मॉडल वीना मलिक के साबिक शौहर असद खटक ने जो सोशल मीडिया पर अपने पैगाम दिए, फिर वीना मलिक ने भी इस पर बात की, दोनों के दरमियान जो बहस होती रही बच्चों को लेकर इस बार, क्योंकि तलाक तो हो चुकी है, डाइवोर्स इनके ऑलरेडी हो चुके हैं, लेकिन इस बार मामला आया बच्चों की हवालगी का। बिल्कुल, साबिक शौहर वीना मलिक के असद खटक ने अपनी साबिक अहलिया को बच्चों को दुबई से पाकिस्तान स्मगल करने और बदनाम करने के इल्जामात के तहत 50 करोड़ रुपए का हर्जाना जो नोटिस है वो भी भिजवाया है, और फिर उनकी साबिक अहलिया से मुबैना गुफ्तगू कॉन्वर्सेशन का जो एक वॉइस नोट है वो भी वायरल हुआ सोशल मीडिया के ऊपर। कुछ लोग सपोर्ट कर रहे थे वीना मलिक को, बहुत से लोग असद खटक को सपोर्ट कर रहे थे। बच्चों की हवालगी का ये मामला है, और इस पूरे सिचुएशन में क्या असल मामला है, किस तरह से इसके ऊपर जो है वो अब काम होने जा रहा है, क्योंकि असद खटक साहब ये कह रहे हैं कि उसको लीगली परसू करेंगे और अपने बच्चों को जरूर वापस अपने पास लेकर आएंगे। मामला है यहाँ पर, क्योंकि बच्चे अमेरिकन सिटीजन हैं, दुबई में वो रहते थे और पाकिस्तान में इस वक्त वो मौजूद हैं, उन्होंने ऐसा कहा है, तो ये सारा मामला है जिस पर हमने बात भी करनी है, और इस बात पर हमने ये देखना है कि क्योंकि कानूनी मामला तो एक तरफ, लेकिन ये सोच रही क्योंकि डिस्कस भी हो रहा है तो इसके ऊपर बात होना जरूरी है। बिल्कुल, इस हवाले से हम बात करेंगे। वीना मलिक के साबिक शौहर असद खटक इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम असद। अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू सो मच असद फॉर जॉइनिंग इन। सबसे पहले तो बहुत सिंपल सा सवाल कि ये मामला है क्या? हम देख रहे हैं मीडिया के ऊपर भी, सोशल मीडिया के ऊपर भी बहुत सी बातें आ रही हैं, कभी वीना मलिक का बयान आता है, फिर आपकी स्टेटमेंट आती है, बच्चे इस वक्त आपके कहाँ पर हैं, बताइएगा योर साइड ऑफ द स्टोरी। स्टोरी बड़ी स्ट्रेंज है और बड़ी हौलनाक है, बिकॉज ये अभी सिर्फ कस्टडी का केस नहीं रहा, ये पाकिस्तान की इज्जत वकार का केस बन गया है। मैं आप सबको बताता चलूं कि मेरे बच्चों का नाम ACL में है, दुबई के ACL में, और अनफॉर्चुनेटली मेरे बच्चे स्मगल हुए हैं, वो भी पाकिस्तानी कॉन्सुलेट की हेल्प से, और पाकिस्तान के कोविड-19 फ्लाइट में 4 मई 2020 को वो लोग लाहौर उतरे हैं। और मज़े की बात ये है कि दुबई के सिस्टम में अभी तक मेरे बच्चे दुबई में शो हो रहे हैं, क्योंकि उनके ऊपर ECL का वर्डिक्ट है कोर्ट की तरफ से, और दुबई वाले सोच रहे हैं कि बच्चे दुबई में हैं क्योंकि अमेरिकन सिटीजन है। मसले यहाँ पे बड़े ख़तरनाक हैं। एक तो इलीगल पासपोर्ट बनाया गया है मेरे बच्चों के लिए, जो कि मैं गैर मौजूदगी में, बगैर मेरे NOC के, बगैर दुबई कोर्ट के और दुबई US कॉन्सुलेट के कंसर्न से। केस बड़ा सीधा है। दुबई हाई कोर्ट ने 10 जून 2020 को मेरे हक में फैसला देते हुए बच्चे मेरी हवालगी करने का इनको नोटिस दिया है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मोहतरमा ने कॉन्सुलेट के साथ मिली भगत करके मेरे बच्चों को पाकिस्तान भिजवा दिया है। असद, जो आप ये बात कर रहे हैं, इट्स अ बिग वन। Do you have any proofs for that? I'm serious. I'm serious about that, and I'm behalf of you guys and आपके तवस्सुत से मैं चीफ जस्टिस साहब को एक रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज इसके ऊपर सुमोटो एक्शन ले। ये एक अगवा का केस नहीं है, ये कोई कस्टडी का केस नहीं है, इसमें मेरे मुल्क की बदनामी हो रही, इसमें मेरे पाकिस्तान की बदनामी हो रही, क्योंकि दुबई की टेरिटरी को वायलेट किया गया है। लेकिन आपको ये कैसे मालूम हुआ कि बच्चे आपके पाकिस्तान में हैं? आपने कोई पिक्चर्स देखी हैं, कोई वीडियो पे बात हुई है, किसी ने कोई इन्फॉर्म किया है? आपको कैसे मालूम है कि मेरे बच्चे जो है पाकिस्तान में है, US कॉन्सुलेट के साथ उनका कांटेक्ट है, US कॉन्सुलेट कराची का उन पे एक एक लम्हे का उनकी नज़र है। इसके अलावा मोहतरमा साहिबा ने मेरे ऊपर एक नोटिस और एक समन भेजा था पिंडी से, फैमिली कोर्ट से, कि हमें 5 लाख महीने का हमें मेंटेनेंस चाहिए। तो उसकी वजह से मुझे पता चला, और मुझे शौक तब हुआ कि वहाँ पर मोहतरमा ने मेरे बच्चों का पाकिस्तानी पासपोर्ट रखा हुआ था। ये भी शो नहीं किया था कि ये अमरीकी हैं। मोहतरमा से आप ये पूछें कि मोहतरमा, एक तो आप आ नहीं रहे टीवी के ऊपर, एक तो आप मेरे इल्जामात का भी वो नहीं कर, ऊपर से थ्रेट्स भी दे रही हैं, और अमेरिकन पासपोर्ट किधर है? अमेरिकन पासपोर्ट मेरे पास दुबई में है। अमेरिकन पासपोर्ट के ऊपर अमेरिकन पासपोर्ट के ऊपर ECL का स्टैंप लगा हुआ है, और दुबई के वो रेजिडेंस है। पाकिस्तान का क्या तो असद, आप ये कहना चाह रहे हैं कि वो ऑब्वियसली बच्चे ड्यूल नेशनल हो गए अगर उनका पाकिस्तान का भी पासपोर्ट है, विच इज़ नॉट इलीगल। दुनिया में लोगों की ड्यूल नेशनैलिटी होती है, और उन्होंने पाकिस्तान के पासपोर्ट के ऊपर ट्रैवल किया, तो जो अमेरिकन पासपोर्ट के ऊपर ECL था तो वो टैग उस तरह से शो नहीं हो सका। आपने थ्रेट्स का भी जिक्र किया, और जी आप बड़ी सादा हैं, ठीक है? मुझे एक बात बताएं, दुबई के रेजिडेंस
मेरे बच्चे रेजिडेंस है दुबई के, अंडर मेरे स्पॉन्सरशिप पे, जी जी उनके पासपोर्ट के ऊपर दुबई का वीजा लगा हुआ है। किसी भी मुल्क के लिए आपने जब जाना होता है और आना होता है तो एंट्री और एग्जिट स्टैंप लगा होता है। पाकिस्तानी पासपोर्ट अगर इस एम्बेसी से या कॉन्सुलेट से, जो कि कौंसल जनरल इसमें इन्वॉल्व है, मैं क्लियरली इल्जाम लगा रहा हूँ, कौंसल जनरल इन्वॉल्व है और उसके टैची भी इन्वॉल्व है, मंसूर शाह और अमजद अली साहब, अमजद साहब है या जो भी नाम है उनका, वो दोनों इन्वॉल्व हैं। क्योंकि वीना मलिक वहां जाती थी, मेरे सोर्सेस के मुताबिक वो उनको प्रोटोकॉल दिया जाता था, पीछे के दरवाजे से ऊपर रूम लेके जाते थे और रावी रेस्टोरेंट बाहर दुबई से इनके लिए खाने आते थे। और ये देखिए, ये सारा मामला आपके सोर्सेस ने कह दिया और चले आपने ये बता रहे हैं हमें, मामला फिर वही है कि आप देखें असल मामला ये है कि आप ये बताइएगा जरा प्रिसाइसली, ताकि हमें बात क्लियर हो जाए आपकी, कि आप कहाँ थे जब बच्चे वहाँ से गए? आप अगर अमेरिका में थे तो किसने बच्चों को जाने दिया दुबई से? फिर जो लाहौर पहुंचे हैं यहाँ पर क्या प्रूफ है या वो पाकिस्तान में? ये प्रूफ अभी तक आप वाज़ेह नहीं कर। बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन आपने किया। आपको अगर याद है कोविड जब शुरू हुआ, मैं अमेरिका में अपने घर में था, ठीक है, मेरे बच्चे दुबई में थे और मैं 110% श्योर था कि दुबई से ये मूव नहीं हो सकते क्योंकि ऑलरेडी केस चल रहा है और उनके ऊपर उनका नाम ECL में है। जब किसी का नाम ECL में होता है वो कोई भी ताकत उसको सुपरविजन तो किसी की होगी ना जिसके पास वो होंगे। सुपरविजन किसकी थी उस टाइम बच्चों के ऊपर? सुपरविजन जो थी, इसने बच्चे मेरे हाइड किए हुए थे, उसके मैं मोहतरमा के पास थी, लेकिन हाई कोर्ट में केस चल रहा था कस्टडी का। जैसे मैंने आपको मेंशन किया 10 जून 2020 को वो मेरे हक में आ गया है। वो आप अगर उसकी कस्टडी के पेपर पढ़ें, एक अरेबिक वर्जन है और उसका इंग्लिश वर्जन है। इंग्लिश वर्जन में अगर आप पढ़ें तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस बहुत खतरनाक है। उसमें क्लियरली जज साहब ने लिखा हुआ है कि मुहतरमा जो है आउट ऑफ कंट्री रहती है, जो मैंने पहले भी बताया है, और मुहतरमा ने मेरे बच्चे एक स्ट्रेंजर बंदे के पास रखा हुआ था। और इसके अलावा मेरे बच्चे, उसकी जो छोटी बहन आई थी विजिट वीजे पे रह रही थी, बच्चों के लिए वो कोई भी उनके साथ उनका कोई कनेक्शन नहीं है कानूनन। माँ को अगर माँ के पास रहती भी हैं तो माँ होनी चाहिए, लेकिन मुहतरमा होती ही नहीं थी अपने बच्चों के साथ मंथ महीनों। अच्छा असद, आपने बीच में ये भी कहा कि एक कुछ थ्रेटनिंग्स की जा रही हैं आपकी साबिक अहलिया वीना मलिक की तरफ से। हमारे पास एक ऑडियो क्लिप भी है, मैं उस पर आपका कमेंट जरूर शामिल करूंगी, लेकिन मैं जस्ट टू बी प्रिसाइज वो क्लिप जरूर सुनवाना चाहती हूँ ताकि लोगों को भी आइडिया हो जाए कि हम कौन से वाली ऑडियो की बात कर रहे हैं। दुबई कोर्ट की तुम क्या बात कर रहे हो? तेरी 4 बहनें और एक माँ इधर नहीं रह रही? तो देख मैं क्या करती हूँ उनके साथ, तो चिल कर। किसी की औलाद, मैं किसी से मिलने नहीं गई हूँ। तुम्हें किसने कहा मैं तुम्हारी बीवी हूँ? हमारी डाइवोर्स को 1.5 साल हो गया और पैसे उसको वापस कर दो, ठीक है ना, और दफा हो जाए। ये वो तमाम वीडियोस जो हम ऑडियो जो हम पूरी तरह से सुना नहीं सक रहे थे क्योंकि उसके अंदर कुछ गालम गलोच के अल्फाज थे, जिसे हमने ऑब्वियसली म्यूट कर दिया। और असद, आपको हम ये भी बता दें क्योंकि बीइंग अ मीडिया वी प्रोवाइड प्लेटफॉर्म फॉर एवरीवन एंड हम कोई एक साइड चूज नहीं करते, वी जस्ट वांट टू क्लियर द थिंग्स। तो हमने वीना मलिक साहिबा से रब्ता भी किया, उनसे बात करने की कोशिश भी की, और लेकिन उन्होंने मनाफ कर दिया। इनफैक्ट थोड़ा सा मेरे प्रोड्यूसर के साथ बदतहजीबी के साथ उन्होंने बात की। मुझे एक बात बताएं, जो अगर मैं झूठा हूँ तो मोहतरमा आप आए, आप तो ड्रामा क्वीन है, आपको तो एक छोटी सी चिंगारी की मीडिया भी नजर आए तो आप बाहर आ जाती, क्यों नहीं आती? इतने दिनों से मैं ये चीजें शेयर कर रहा हूँ, मीडिया के ऊपर मैं बैठा रहता हूँ। और मजे की बात, एक बात बताऊँ आपको, कल इसने एक यूट्यूबर को ब्लैकमेल किया था, उसको फोन किया था। अगर आप मेरी ट्विटर पे जाएं, उसको इनके भाई ने, जो कोकर साहब अपने आप को कहते हो, जिसका वकील है, उन्होंने इसको फोन किया था 1 बजे। जुनैरा माहम नाम है उस लड़की का, यूट्यूबर। उसने इनका पहले इंटरव्यू लिया, फिर मेरा मौकफ जाना। अच्छा। जब मेरा मौकफ जाना, जब इंटरव्यू गया और लोगों ने उसको मतलब वायरल हुआ, तो इस मोहतरमा ने उस लड़की को फोन किया। और आज अमेरिका के सुबह के टाइम वो लड़की मुझे बार बार फोन करी थी, मैं कहीं मीटिंग में बिजी था, तो मैंने कहा अच्छा, कहते मैंने आपसे इमरजेंसी में बात करनी है। मैंने कहा क्या हुआ? कहते हैं मुझे इन्होंने रात को 1 बजे फोन किया। मैंने कहा मैं अभी सो रही हूँ, सुबह बात कर ली। कहते हैं नहीं, हमने आपके ऊपर साइबर क्राइम में पर्चा काट दिया है। लेकिन वो तो एक अलग ऑब्वियसली मामला होगा, वो नहीं, तो ये अलग नहीं है सर। लेकिन आप देखें कि इस वक्त हमने आपको मैं इंटरव्यू दे रहा हूँ, तो आपके ऊपर भी पर्चा कटेगा साइबर क्राइम की मेरे खिलाफ बात। हमने तो उन्हें कॉल किया है, उन्होंने रिस्पॉन्स भी किया है और उन्होंने बैठ जाए। असद, उन्होंने अब रिस्पॉन्ड किया हमें और उन्होंने कहा है कि आप हमारे वकील से बात करें, वीना मलिक के जो वकील हैं उनसे हम रब्ता करने की कोशिश करेंगे, लेकिन उन्होंने डायरेक्टली भी रिस्पॉन्ड नहीं किया।
बात ये है, उनका ये छोटा भाई है वकील, ये प्रेशर में आया हुआ है, ये इनके घर में ही रहता है, मोहतरम जो है इनके घर में ही रहता है। अच्छा। और मुझे यही पता है कि मैं उनकी बातें डिस्क्लोज नहीं करना चाहता। मैं आपकी तवज्जुह से फिर कहता हूँ मीना मलिक साहब आप आए, लेकिन इससे पहले मैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से रिक्वेस्ट करता हूं इसके ऊपर सो मोटो एक्शन लें। इसने मेरे घर वालों को ट्रैक किया है, इसने मुझे क्लियरली बोला हुआ है कि मेरी बहनों को और मेरी माँ को ट्रैक किया हुआ, और इसके अलावा इसने पाकिस्तानी इज्जत व वकार के साथ खेला है। और मैं एक चीज और ऐड करता चलूं, हमने हर जगह पे लेटर सर्व किए हैं, DGFIA को लेटर सर्व किया है और DG पासपोर्ट ऑफिस को भी सर्व किया है। 27 अक्टूबर अगर आप स्क्रीन पे चला सके, कोई रिस्पांस नहीं है। मैं ट्वीट आपके सारे नोटिस जो आपने हमें लीगल डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड किए हैं असद, वो हम स्क्रीन पर चला भी रहे हैं डेफिनेटली। लेकिन मुझे सिर्फ एक बात जानना है कि स्कैंडल्स क्यों हो रहे हैं, क्यों होते हैं? आपकी खुला और डाइवोर्स का टाइम भी हमें याद है कि बहुत ज़्यादा मीडिया के ऊपर बात आई थी, इट वाज़न्ट दैट सिंपल। फिर कस्टडी केस जब मीडिया के ऊपर आया तब भी बहुत सी बातें आई, वीना मलिक साहिबा की तरफ से भी, आपकी तरफ से भी। अब बच्चों की हवालगी का केस है जो क्लियरली यू हैव वन द कस्टडी केस ऑन जून, बट आप ये क्लेम कर रहे हैं कि मई में वो वैसे ही पाकिस्तान ट्रैवल कर गए थे। इज़ इट पॉसिबल फॉर यू टू कम टू पाकिस्तान एंड फेस ऑल द चार्जेस जो वीना पाकिस्तान के कोर्ट में लेकर चल रही हैं? Why all these scandals? मैं जो आपको कहूँ, मैंने मेरा अटर्नी ऑलरेडी लगा हुआ है। इनका जैसे आपके प्रोग्रामों में इनका कोई आता नहीं है, इसी तरह कोर्ट में भी इनका कोई वकील नहीं आता। 4 तारीख को भी डेट थी और कल जो थी, कल भी एक डेट थी, दोनों डेट नहीं आए हुए हैं। ठीक है, ऑलरेडी वहां पे उसको चैलेंज हुआ है और अल्हम्दुलिल्लाह वो कैंसिल भी हो गया है। और इन्होंने जो गपले किए हैं, इन्होंने जो नंबरियां की हैं, आप मुझे एक बात बताएं, चलें पासपोर्ट भी आप कह रहे हो ड्यूल है, वो बन गया, वो कॉन्सुलेट मुझे एक्सक्यूज कर देगा, हमें पता नहीं था आपका सिग्नेचर है या नहीं, आपकी परमिशन है नहीं। अच्छा मुझे एक बात बताएं, एक कंट्री में दुबई में उनका नाम ECL में, करेक्ट, बच्चों का नाम ECL में है, वो मूव नहीं हो सकते। आपके कौंसल जनरल साहब ने और उसके टैची साहब ने उनको फ्लाइट में कैसे बिठाया, PI की फ्लाइट में? लेकिन ECL में नाम, अब ये देखिए, अगर हम ऑन ग्राउंड रियलिटी पे बात करें तो ECL में नाम उनका USA का पासपोर्ट है। आप पाकिस्तान के पासपोर्ट के ऊपर अगर ट्रैवल कर रहे हैं तो इट विल ट्रैक बैक। आप समझ नहीं रही हैं, USA का पासपोर्ट हो या पाकिस्तानी पासपोर्ट हो, अगर USA का पासपोर्ट हो या पाकिस्तान का नाम है तो है। यानी मरियम नवाज का अगर ECL में नाम है, अगर मरियम नवाज को UK का पासपोर्ट दे दिया जाए तो क्या आप उसको छोड़ेंगे? नहीं हो सकता एक शख्स दो भी पासपोर्ट हो। लेकिन असद अभी तक आप ये नहीं बता सके कि किस तरह पता लगा कि बच्चे पाकिस्तान में मौजूद हैं। आपने कहा कि मुझे बस पता है, ये कंफर्म नहीं हुआ। इसने पिटीशन डाली थी मेंटेनेंस की, उसमें क्लियरली एड्रेस लिखा हुआ है। ठीक है, इसके अलावा जो है लेकिन बच्चे जो है ग्रीक वेस्ट अपार्टमेंट में है कराची में। एज आई सेड टू यू, US कॉन्सुलेट, US गवर्नमेंट, इनका नजर है इनके ऊपर, क्योंकि ये बच्चे जो है US सिटीजन है और वो मेरे साथ कांटेक्ट में है। इनको कॉन्सुलेट कराची में बुलाया गया, इसके खिलाफ वेलफेयर केस भी ओपन किया US एम्बेसी ने। आपका तमाम मामला सामने आया और आपने इस पर बात भी की। आप हमारे साथ ही रहिएगा। वीना मलिक साहिबा के लॉयर से हमारा राब्ता हुआ है और वो इस वक्त हमारे साथ लाइन पर मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। मोहम्मद तनवीर खोकर साहब, आप का शुक्रिया कि आपने वक्त दिया। दूसरी लाइन पर हमारे असद खटक मौजूद थे। मामला था बच्चों की हवालगी का। ये कहा जा रहा है कि बच्चों की हवालगी का केस असद खटक जीत गए थे दुबई कोर्ट में, लेकिन उनको पाकिस्तान इलीगली स्मगल करके लाया गया, वो पाकिस्तान में मौजूद हैं। आप कोर्ट में नहीं जाते, इस पर क्या सिचुएशन है, आपकी पॉइंट ऑफ व्यू क्या है? सर, इसमें मैं छोटी सी एक अर्ज कर दूं कि इसमें एक प्रॉब्लम ये थी कि जो पाकिस्तान की कोर्ट्स हैं, पाकिस्तान की कोर्ट्स ने बच्चों की कस्टडी मेरी सिस्टर और मेरी जो क्लाइंट हैं वीना मलिक, उनको दी हुई थी। ठीक है जी, बात कंटिन्यू कीजिएगा। और सेकंडली ये कि इन दोनों का एक रिकंसिलिएशन एग्रीमेंट हुआ था। दुबई से कैसे बच्चे को लेकर आए हो, ये पूछ ले क्वेश्चन। हमारी जो बहन है वीना मलिक, उनका एक रिकंसिलिएशन एग्रीमेंट हुआ था दुबई में और उसके तहत असद ने बच्चे जो हैं वीना के हवाले किए हुए थे कि बच्चे आप
بچے ماں رکھے گی اور مجھے اس چیز پہ کوئی اعتراض نہیں ہے. وہ ایک ایگریمنٹ ہے, وہ میں آپ کے ساتھ. تنویر صاحب, ابھی اسد صاحب بتا رہے تھے دبئی میں کورٹ میں یہ کیس چل رہا تھا کسٹڈی کا, اور اسد کھٹک 20 جون کو وہ کیس جیت گئے اور کسٹڈی بچوں کے حوالے کر دی گئی. تو پھر اسد, تنویر صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ آپ نے خود گارڈین وینا ملک کو چوز کیا تھا. تنویر صاحب, میرے پیارے ایکس سالے صاحب, میری بات سنیں آپ, میرے پیارے ایکس سالے صاحب, ٹھیک ہے, آپ کی بہن کو 2018 میں میں نے کسٹڈی دیا, نو پرابلم, کسی کہنے پہ دیا کہ وہ ماں ہے تو ماں کی میں نے رسپیکٹ کی. لیکن آپ کی خوبصورت پیاری بہن نے میرے بچوں کو جو ضلالت والی زندگی دی 1.5 سال میں, ان کے ساتھ ایک مرد کو رکھا اور خود محترمہ آؤٹ آف کنٹری رہتی تھی. پھر جب میں 20 سپٹمبر 2019 کو دبئی پہنچا امریکہ سے, اور جو بچوں کی حالت دیکھی, اگر میڈم آپ کو میں نے کچھ پیپر بھیجے, کچھ ایف آئی آر وینا ملک کے خلاف ہیں, وہ عربی میں ہے لیکن میں اس میں ایکسپلین کر دیتا ہوں. ایک ایف آئی آر جو کٹی ہے 20, آپ دیکھ لیں, اس میں لکھا ہوا ہے کہ 20 سپتمبر 2019 کو یہ اسد کھٹک اسد آیا ہوا ہے, اس نے برہنہ تھے, بچوں کے ساتھ ایک مرد تھا. آگے سنیں میری بات, وہ سب کچھ ہوا. اس کے بعد میں کورٹ گیا اور میں نے کہا یہ ریووک کر دو, میں نے کوئی کسٹڈی اس کا نہیں دینی. اور اس کے بعد اس کا یہ فیصلہ 10 جون 2020 کو اس لیے آیا, اور تھوڑا سا ڈیلے اس لیے ہوا کہ کووڈ تو بیسیکلی آپ کی دنیا بند تھی. دبئی کورٹ سے یہ فیصلہ آ گیا تھا آپ کے حق میں. تنویر صاحب, کورٹ میں دبئی کے اس وقت معاملہ تھا وہ اسد کھٹک کے حوالے سے ہے کہ ان کے لیے آ گیا ہے. آپ کیسے بچوں کو لے کے آئے اور پوچھ رہے ہیں پاکستان بچے اس وقت موجود ہیں, ان کے مطابق بچے پاکستان کیسے آ گئے جب عیسیٰ میں نام تھا دبئی میں؟ سر میں آپ کو یہ تھوڑا سا کلیئر کر دیتا ہوں. اسد صاحب, ایک تو آپ تھوڑا سا اخلاقیات کو تھوڑا سا مد نظر رکھیں. میرا یہ پروفیشن ہے, میں لائر ہوں, آپ میرے ساتھ پرسنل نہ ہوں. سیکنڈلی سر بات یہ ہے کہ جہاں تک معاملہ ہے بچوں سے ریلیٹڈ, یہ کھٹک صاحب نے بچے خود ایک جب کنسیلیشن ایگریمنٹ کے تحت, میں آپ کو لیگل اس کا بھائی یہی تو میں آپ کو کہہ رہا ہوں, میں نے دیا تھا, وہ کینسل ہو گیا ہے, دبئی ہائی کورٹ نے کینسل کر دیا. آپ کو سمجھ میں کیوں نہیں آ رہی بات؟ پھر وہ کنسیلیشن ایگریمنٹ جو ہے اس کے اکارڈنگ. تنویر صاحب, اسد کھٹک یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے جو حوالگی کے لیے اگریمنٹ دیا تھا وہ ریووک ہو چکا, وہ ختم ہو گیا, ایک نیا آرڈر اور نیا ڈیسیجن آ گیا, کسٹڈی ان کو مل گئی. بچے پاکستان کیسے آئے, بس یہ تھوڑا سا ایکسپلین کریے گا. اگر اس کے بعد کوئی فردر ایگریمنٹ کریں گے, وہ ایگریمنٹ تب ریووک ہوگا. ادروائز جہاں تک بچے پاکستان, بھائی صاحب یہ بتاؤ. جی تنویر صاحب. میڈم اگر بچے پاکستان آئے ہیں تو بچے ڈوئل نیشنل ہے. اس کے بعد جہاں تک بات رہی اسد صاحب, بھائی صاحب آپ سمجھ کیوں نہیں رہے ہیں, آپ سمجھ کیوں نہیں رہے تنویر صاحب, بچے ڈیول نیشنل ہے بھی تو کیسے ہیں, ان کا نام ای سی ایل میں ہے. جی تنویر صاحب, وہ کہہ رہے ہیں کہ ای سی ایل میں جب نام ہے ایک ہی شخص کے, چاہے 4 پاسپورٹ ہوں, وہ ایک شخص ہے, وہ پاکستان کیسے آگئے, کیونکہ نام ان کا ای سی ایل میں تھا, چاہے وہ کوئی بھی پاسپورٹ ہو, وہ پاکستان کیسے آ گئے, ان کی ایگزٹ نہیں لگا ہوا ان کا پاسپورٹ. پاکستان ایسے ہے جب اسد صاحب نے خود اجازت دی ہے, انہوں نے سائن کیے ہیں. استغفر اللہ. اچھا یہ آپ کی توسط سے یہ بندہ کہہ رہا ہے, یہ آپ نوٹ کر لیں, یہ بہت بڑا سکیم ہے, جس میں جو لوگ انوالو ہوں گے, آئی ایم ریکویسٹنگ چیف جسٹس آف پاکستان ٹیک a sumo ایکشن رائٹ ناؤ, بیکاز آئی ایم ناٹ. اسد ان کی آواز ہمیں کلیئر آنے دیں, آپ لیٹ ہم کمپلیٹ. ہمیں تنویر کی بات سمجھ میں اس طرح نہیں آئے گی کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. جی تنویر آپ بولیے گا. گو ہیڈ, سن رہا ہوں میں. جو ایگریمنٹ سائن کیا تھا اسد, اس ایگریمنٹ میں یہ لکھا تھا اسد نے کہ, اس ایگریمنٹ میں یہ لکھا ہوا تھا کہ وینا مجھے کچھ عرصہ اپنے فلیٹ میں رہنے دے, کیونکہ ان کے پاس رہنے کے لیے کوئی جگہ نہیں تھی اور جاب بھی نہیں تھی نا. تو انہوں نے کہا تھا بھائی وینا مجھے کچھ عرصہ اپنے فلیٹ میں رہنے دے, تو بچے جو ہے بچے یہ اپنے پاس رکھیں, مجھے اس چیز سے کوئی اعتراض نہیں ہے. اس سے پہلے یہ ہوا تھا کہ مولانا طارق جمیل صاحب نے جب ان کی صلح کروائی تھی, تو ان کا یہ پرابلم تھا کہ یہ جاب نہیں کرتے تھے. تو مولانا طارق جمیل سے انہوں نے آن دا ریکارڈ, یہ سر تو بات, یہ تو آن دا ریکارڈ بات ہے کہ انہوں نے پرومس کیا تھا کہ میں جاب کروں گا اور میں اپنے بیوی بچوں کو مینٹین کروں گا. تنویر صاحب میں قطع کلامی معاف کیجیے گا, ایک سیکنڈ. بچے کیسے لے کے آئے ہو, یہ بتاؤ. میں بھی یہی پوچھنے والی تھی تنویر صاحب, وہ تمام چیزیں آن ریکارڈ رہیں اور سب کچھ سامنے بھی رہا. کرنٹ سچویشن کی اگر بات کریں, ابھی تک یہ کلیئر نہیں ہو سکا کہ اگر دبئی کی ای سی ایل میں بچوں کا نام ہے تو بچوں نے ٹریول کیسے کیا. دوسرا, آپ جو بات کر رہے ہیں کہ پاکستان کی عدالت میں کیسز چل رہے ہیں, ابھی اسد کھٹک نے اسی انٹرویو میں یہ بھی کہا کہ آپ لوگ عدالت پیش نہیں ہوتے, ایون پاکستان میں بھی کیسز کو پرسو نہیں کرتے. آلسو وینا ملک صاحبہ کی ایک آڈیو بھی لیک ہوئی جس میں وہ کلیئرلی تھریٹ کر رہی ہیں ان کی فیملی کو بھی. ان تینوں چیزوں کو کائنڈلی کلیئر کر دیجیے گا. ماضی میں جو ہوا وہ ہم نے دیکھا ہے.
اچھا میڈم یہ جو آڈیو ہے یہ آڈیو تو جب انویسٹیگیٹ ہوگا آپ کو پتہ ہے کہ آج کل کے ایڈوانس کمیونیکیشن کے دور میں آڈیو پہ کوئی نہ کورٹس ریلائی کرتی ہیں نہ کوئی اور انسان ریلائی کرتا ہے، اس لیے کہ ان کی ریلائبلٹی نہیں ہوتی، صحیح ہے، آپ ایڈٹ کر سکتے ہیں ان کو، آپ ڈینائی کر رہے ہیں کہ وہ بینا ملک صاحبہ نہیں ہے۔ توسط سے یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ واٹس ایپ پہ محترمہ نے مجھے آڈیو بھیجی ہے، بے شک موجود ہے، آپ کو اپنا میں موبائل دے دوں گا، فرینسک ہو جائے گی، فرینسک سے چیک ہو جائے گا، سب کچھ ہو کر لیں، ٹھیک ہے، فرینسک سے چیک ہو جائے گا۔ نیکسٹ تنویر صاحب، نیکسٹ سوال۔ تو میں آپ کو اپنا پوائنٹ آف ویو جو ہے پراپر جو آپ اس سے ایک کویسچن کریں سر کہ آپ نے بچے کو دبئی سے کیسے نکالے، پاکستان کی سالمیت کی یہ بہت بڑا کویسچن ہے۔ اسد آپ تھوڑا سا اگر ٹائم دیں گے تو تنویر صاحب کلیئر کر سکیں گے۔ جی تنویر صاحب چلیں، گو ہیڈ، میں لسننگ۔ اچھا میڈم، اس میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جب ماں اور باپ بچوں کے نیچرل گارڈین ہوتے ہیں، جب ماں باپ دونوں ایک ایگریمنٹ کر لیتے ہیں کہ بچے جو ہیں ماں کے پاس رہیں گے، تو پھر بچے اگر کہیں بھی ٹریول کرتے ہیں تو وہ انلیگل نہیں ہوتا، کیونکہ ماں باپ دونوں نام ای سی ایل میں تھا نا، معاملہ یہ نام ای سی ایل پہ تھا، وہاں سے کیسے نکلے؟ سونے میری تنویر میری بات سنو، میری بات سنو، آپ ایک چیز کو یہ چھوڑ دیں کہ ایگریمنٹ ہوا، وہ ایگریمنٹ پرسوو ہوا ہے، وہ ختم ہو گیا، ریووک ہو گیا، دبئی ہائی کورٹ نے اس ایگریمنٹ کو کینسل کر دیا، آپ کے پاس وہ پیپر نہیں ہے، آپ کی توسط سے میں نے آپ کو پیپر دیا اور ٹی وی پی دکھا رہے ہیں، اس بھائی صاحب کو بھجوا دیں، اس میں صاف لکھا ہوا ہے کہ ان کا ایگریمنٹ ہوا تھا 2018 میں، تو جج نے وہ کینسل کر دیا ہے۔ کرنٹلی 10 جون 2020 کو اسد خٹک کو کسٹڈی مل گئی ہے۔ یہ کویسچن میرا ایک کویسچن یہ ہے تنویر، سنیں میری بات، ایک کویسچن یہ ہے۔ دوسرا کویسچن، بچوں کا نام ای سی ایل میں امریکن پاسپورٹ کدھر ہے؟ وہ پاکستان آئے کیسے؟ تیسرا کویسچن میں کر سکتا ہوں، میں باپ ہوں بچوں کا۔ تنویر صاحب اس سوال کا جواب دے دیں جو سب بھی پوچھ رہے ہیں۔ آپ تنویر صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ ڈائریکٹلی آپ سے بات نہیں کرنا چاہ رہے کیونکہ وہ لیگل لائر بھی ہیں وینا ملک آپ کو بتا دیں، آپ کو جی میں پوچھ رہی ہوں اسد، اگر آپ تھوڑا سا ٹائم دیں۔ جی کھوکر صاحب۔ جی میڈم، اس کے بعد جہاں تک بچے لانے کی بات ہے، بچے ڈوئل نیشنل ہیں، اور ڈوئل نیشنل بچے، ماں ڈوئل نیشنل بچوں کو پاکستانی پاسپورٹ پہ بچے اگر ٹریول کر کے یہاں آتے ہیں تو اس میں کسی قسم کی کوئی انلیگیلٹی نہیں ہے، کیونکہ ماں نیچرل گارڈین ہے۔ نیچرل گارڈین اسے میں نے یا آپ نے نہیں بنایا، ماں کو نیچرل گارڈین اللہ کی ذات نے بنایا۔ اچھا لیکن نہیں، اسد ایک منٹ، اسد رکیے گا، دبئی کے ریزیڈنٹ ہوں، اسد رکیے گا، تنویر آپ کہہ رہے ہیں کہ اسد ایک سیکنڈ رکیے گا ذرا۔ تنویر آپ کہہ رہے ہیں جو مدر ہیں وہ نیچرل گارڈین ہیں، نیچرل گارڈین ہوں گی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ای سی ایل ایک قانونی نقطہ ہوتا ہے، ای سی ایل میں نام ہو تو کوئی شخص کسی کی مرضی کے بغیر جب تک وہ گورنمنٹ الاؤ نہیں کرے وہ نہیں جا سکتا۔ دبئی سے بچے پاکستان کیسے آئے، اس سوال کا جواب بس کلیئرلی دے دیجیے۔ سر تو یہ اگر انلیگل ہوتا تو دبئی گورنمنٹ آنے ہی نہ دیتی۔ ایگزٹ سٹیمپ لگی ہے بچوں کے پاس۔ اچھا مجھے ایک بات بتاؤ تنویر صاحب، آپ کی امیگریشن میں ان کے پاسپورٹ پہ ویزا ہی نہیں ہے، پاسپورٹ پہ تو دبئی ان کا ایگزٹ کیسے ہو سکتا ہے؟ انٹری نہیں، ایگزٹ کیسے ہو گیا ان کا؟ ٹھیک ہے، یہ پورا معاملہ obviously ایک لیگل سینیریو میں بھی جاتا ہے۔ خٹک صاحب اور تنویر صاحب آپ اس کو پاکستان میں پرسو بھی کر رہے ہیں، لیکن ہم چاہیں گے کہ جس طرح اسد نے تمام ڈاکیومنٹس ہم تک پہنچائے، جس میں دبئی کورٹ کا ڈیسیجن بھی ہے کہ کسٹڈی ان کے پاس ہے، بچوں کی امریکن پاسپورٹ کی تصاویر بھی ہیں، دبئی میں جو ان کا پورا وہ اقامہ ہے جو اسد کے ساتھ ہی اٹیچڈ ہے اس کی تصاویر بھی ہیں۔ تو تنویر صاحب ہم آپ سے بھی ریکویسٹ کریں گے کہ اگر آپ ہمارے پلیٹ فارم کے ذریعے ہی وہ تمام ڈاکیومنٹس جن کا آپ ذکر کر رہے ہیں کہ آپ کے پاس موجود ہیں وہ ہمیں پرووائڈ کیجئے کہ یہ انلیگل نہیں تھا، اس میں ای سی ایل کا کوئی رول نہیں تھا، وہ پاکستانی پاسپورٹ پہ ٹریول کیے، تو وہ تمام چیزیں اگر آپ بھی پرووائڈ کر دیں گے تو آئی تھنک آپ کا بیانیہ زیادہ کلیئر ہو جائے گا۔ اور تنویر صاحب اس میں صرف ایک ہی پیپر اگر ہمیں مل جائے جو کہ ہم پروف کے ساتھ ہو کہ ایگزٹ سٹیمپ لگی ہو پاسپورٹ پہ، کیونکہ اس کے مرضی اس کے بغیر آپ نہیں ٹریول کر سکتے، ایگزٹ سٹیمپ والا پیپر اگر آپ بھیج دیں تو ہمارے تمام یہ سوال ختم ہو جائیں گے۔ سر میں ایچ اینڈ ایوری ڈاکومنٹ آپ کو میں آپ کے ساتھ میں شیئر کر دیتا ہوں، اور سیکنڈلی سر میں ایک چھوٹی سی یہاں پہ بات یہ کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں کافی سوشل میڈیا پہ اور میڈیا پہ کافی یہ شور مچا ہوا تھا کہ بچے جو ہیں وہ اسد کو ملنے نہیں دیا جا رہا۔ میں نے اسد صاحب سے 2 کہ 3 دفعہ رابطہ کرنے کی کوشش کی اور میں نے انہیں کہا ہے کہ آپ بچوں کے باپ ہیں۔ کب کیا آپ نے رابطہ سر؟ آپ نے رابطہ کب کیا ہے مجھے بتائیں، میں ابھی شیئر کر دوں آپ اسکرین شاٹ آپ کی بہن کو میں نے کتنی میرے بچوں کے برتھ ڈے تک اس نے مجھے نہیں دکھایا۔ اب میں آپ یہ جھوٹ کا بولنا بند کر دیں مہربانی کریں، کب رابطہ کیا آپ نے؟ میں سب کے سامنے آپ سے پوچھ رہا ہوں کب رابطہ کیا آپ نے؟ کر رہے کیوں نہیں بچوں سے ملنا چاہ رہے؟ اچھا کوکر صاحب آپ نے کب رابطہ کیا تھا اسد خٹک صاحب سے؟
میں نے سوشل میڈیا کے تھرو جو ہے ان کو میں نے میسج، مطلب آپ نے سوشل میڈیا پہ کیا ٹویٹ کیا ہے کہ آپ نے پرسنل میسج کیا ان کو؟ کریں آپ کو بچے میں ملواتا ہوں، یہ میری رسپانسبلٹی ہے اور میں یہ آن دا ریکارڈ آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں یہ بات. صحیح. تو خٹک صاحب آپ کے لیے ایک سوال ہے میرا، لیٹس وائنڈ اٹ اپ. جیسے تنویر کھوکھر صاحب نے کہا کہ وہ اپنے تمام ثبوت ہم سے شیئر کریں گے اور ہم وہ اسکرین پر چلائیں گے، تو وی آر ویٹنگ فار دیٹ. تنویر کھوکھر صاحب آپ ضرور وہ شیئر کریں کیونکہ ہم لوگ تو بیسکلی پورا معاملہ سارٹ آؤٹ کرنے کے لیے یہاں پر. لیکن کھٹک صاحب میرا آپ سے ایک سوال ہے کہ جیسے کھوکھر صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہاں پاکستان میں کیسز چل رہے ہیں، انہوں نے بچوں کی جو خرچہ ہے اس کا کیس بھی دائر کیا ہوا ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ آگے بچوں سے مل بھی لیں، خرچہ بھی دیں، تمام سارٹ آؤٹ کرتے ہیں. کیا آپ پاکستان آ کے کیسز فیس کریں گے؟ آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے، جو پیرنٹس نے مینٹیننس کا جو 2 نمبر کیس کیا تھا جو سبھی تھا، وہ مہربانی اس کو بھائی جان کو یہ بتائیں تنویر صاحب، وہ کل ڈسمس ہو چکا ہے کیونکہ آپ کی عدم جو کیا کہتے ہیں کہ آئے نہیں تھے، آپ آتے نہیں تھے اور جج صاحب نے کینسل کر دیا. یہ ٹوپی ڈرامہ جو ہے نا یہ بند کر دیا. آپ دونوں بہن بھائی میرے بچے جو ہے نا میرے بچے کوئی دنیا کی طاقت ان کو نہیں چھوڑ سکتی کہ مجھے مجھ سے نہ ملا. میں آپ کو بتا رہا ہوں، ایک فیکٹ بتا رہا ہوں قانونی. جی کھوکھر صاحب. میڈم ہم کورٹ میں کیسز اپنے پرسو کر رہے ہیں اور جو ہے جہاں تک بچوں کا تعلق ہے، کیا کورٹ سے کیس ڈسمس ہوا ہے کل؟ میڈم کیس کوئی کینسل ہمارے کیسز نہیں ہوئے. کورٹ میں ہمارے جو میرے جو جونیئرز ہیں وہ پیش ہو رہے ہیں، کیسز کو پرسو کر رہے ہیں. ہاں البتہ کورونا کی وجہ سے ڈیلے ضرور ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے، ہم پروف کا ویٹ کر رہے ہیں، وہ پیپر کا ایگزٹ اسٹیمپ کا ویٹ کر رہے ہیں. اگر وہ آ جائے گی تو پھر ہم انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ پروگرام کریں گے، اس پر بات کریں گے، دوبارہ سے کوشش کریں گے آپ دونوں کو یہاں پر دعوت دیں اور اس پر بات کریں. بالکل. اسد کھٹک صاحب نے تو تمام جو پروف پرووائڈ کیے وہ ہم نے اسکرین پر چلائے بھی. اینڈ تنویر کھوکھر صاحب کائنڈلی اگر کیس جو چل رہا ہے کورٹ میں اس کا ڈاکومنٹ بھی پرووائڈ کر دیں. جانے سے پہلے میں ایک چیز کروں گا، جانے سے پہلے پلیز میری ایک سٹیٹمنٹ لے لیں کہ یہ ایک عام نیشنل سیکیورٹی کی ایشو پر آیا ہوا ہے. ایک کنٹری کا آپ نے ویلیشن کیا، وہ ان کی قانون کا ویلیشن کیا، ان کی ٹیریٹری کا ویلیشن کیا. ٹھیک ہے، آپ سمجھے سچویشن کو، آپ سمجھے یہ سوال کے جواب مل جائیں گے آپ کو. جی سر ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ اسد فار بینگ ود اس. تھینک یو سو مچ. تنویر کھوکھر صاحب آپ بھی ہمارے ساتھ موجود تھے.